नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक फ़ितने के बाद दूसरा फ़ितना। नाज़रीन, आपने बिल्कुल दुरुस्त पढ़ा है कि अभी चंद दिन पहले ह्यूमन मिल्किंग बैंक के उन्वान से एक इदारा सामने आया था और अब जो है वो स्पर्म बैंक के नाम से एक इदारा सामने आ चुका है। आज हम इसकी हकीकत से पर्दाचाक करेंगे। तो सबसे पहले वो अहबाब जो चैनल पर अभी तक नए हैं और सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे गुजारिश है कि बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि उनको आने वाली हमारी हर नई वीडियो मिलती रहे। सिलसिले गुफ्तगू को मज़ीद आगे बढ़ाते हुए इसका इदारे का तारुफ बयान करता हूँ कि स्पर्म बैंक किसे कहा जाता है। स्पर्म बैंक एक ऐसा इदारा है जो मुख्तलिफ़ लोगों से उनके स्पर्म्स लेता है और मुख्तलिफ़ ख़वातीन से उनके एग्स लेता है। वो मर्द और ख़वातीन जो तौलीदी अमल जिनके लिए नागुज़ीर होता है और वो बच्चा जनने की सलाहियत नहीं रखते, उसके स्पर्म्स जो हैं वो उनको दिए जाते हैं और एग्स जो है वो उन ख़वातीन को दिए जाते हैं। तो इस इदारे का बुनियादी तौर पर ये मकसद होता है और ये इदारे या इस किस्म के इस डिज़ाइन के इदारे जो हैं वो मगरबी ममालिक के अंदर काम कर रहे हैं और मगरबी अफ़कार के साथ काम कर रहे हैं। लेकिन इस्लाम में इसकी क्या हैसियत है, इस्लाम इसको किस नज़र से देखता है और कौन सी सूरतें ऐसी हैं जो इस्लाम की नज़र में जायज़ हैं और कौन सी सूरतें नाजायज़ हैं, आज इंशाअल्लाह हम उन पर बात करेंगे। सबसे पहली सूरत तो ये है कि अगर मियाँ बीवी औलाद पैदा करने की सलाहियत नहीं रखते, यानी खामन और बीवी जो है वो औलाद पैदा करने की सलाहियत नहीं रखते, वो खामन की तरफ से कोई मसला मेडिकली प्रॉब्लम है या ख़ातून की तरफ से कोई मेडिकली प्रॉब्लम है, तो ऐसी सूरत में होता ये है कि मेडिकल साइंस की एक इस्तिलाह है, आर्टिफिशियल इंसेमिनेशंस के ज़रिए से उसका इलाज किया जाता है, जिसमें मर्द के स्पर्म्स लिए जाते हैं, ख़ातून के एग्स लिए जाते हैं। तो लेबॉर्ट्रीज में मुख्तलिफ़ टेस्ट करने के बाद उनको कुछ ख़ास प्रोसेस के साथ रखा जाता है और उसके बाद वो ख़वातीन के रहम में मुंतकिल कर दिए जाते हैं, जिससे औलाद पैदा होने की सलाहियत ख़वातीन के अंदर जो है वो पैदा हो जाती है और वो बच्चा जनने की सलाहियत रखती हैं। तो ऐसी सूरत इलाज मुआवजे के तौर पर इस्लाम के अंदर जो है वो इस वजह से जायज़ है कि अगर उसी मर्द का स्पर्म है और उसी की अपनी बीवी का जो है वो एग्स हैं और उसकी अपनी बीवी की तरफ उसको मुंतकिल किया जा रहा है, तो ऐसी सूरत में इस्लाम में कोई कबाहत नहीं है, बिल्कुल जायज़ है। लेकिन अगर स्पर्म मर्द का है, किसी दूसरी औरत के एग्स लेकर इस मर्द की बीवी के रहम में रखे जाएं या उस बीवी के एग्स हैं और किसी दूसरे मर्द के स्पर्म लेकर इसकी बीवी के एग्स रहम में रखे जाएं, तो ऐसी सूरतें जो हैं वो इस्लाम में जायज़ नहीं हैं। जबकि जो मगरबी ममालिक के अंदर स्पर्म बैंक्स काम कर रहे होते हैं, उनके अंदर इस चीज़ का ध्यान नहीं रखा जाता, इस किस्म की कैद जो है वो नहीं रखी जाती, जिसकी वजह से बहुत सी खराबी जो हैं वो लाजिम आती हैं। इस्लामी नज़र व फ़िक्र के एतबार से इससे इंसानी नस्ब के ऊपर हरफ आता है, तो इस्लाम इसकी जो है वो किसी सूरत कोई गुंजाइश नहीं देता। इस्लाम में इसकी कोई गुंजाइश मौजूद नहीं है। अगर कोई शख्स ऐसा अमल करता है कि वो अपने स्पर्म्स की बजाय किसी दूसरे मर्द के स्पर्म्स लेकर अपनी ख़ातून के रहम में रखवाता है और उससे तौलीद करवाता है, औलाद पैदा करता है, तो ऐसी सूरत में वो पैदा होने वाली औलाद जो है वो नुत्फ़े हलाल नहीं होगा, बल्कि वो नुत्फ़े हराम होगा। और इसी तरीके से अगर कोई ख़ातून अपने एग्स की बजाय वो किसी दूसरी ख़ातून के रहम में अपने खामद का स्पर्म रखवाती है, तो वो जो औलाद है वो भी उनके लिए जो है वो जायज़ नहीं होगी। तो ये इस्लाम में सूरतें जो हैं, मियाँ और बीवी के अलावा की जितनी सूरतें हैं, चाहे किसी की तरफ से स्पर्म लिए जाएँ, चाहे किसी दूसरी औरत की तरफ से एग्स लिए जाएँ, ये इस्लाम में किसी सूरत भी जायज़ नहीं है। अलबत्ता कुछ लोग इसकी डोनेशन के हवाले से बात करते हैं कि इसकी डोनेशन जो है उसके बारे में क्या राय है। याद रखिएगा कि स्पर्म एक ऐसी चीज़ है या एग्स एक ऐसी चीज़ हैं जो खून की तरह, आँखों की तरह और जिगर अतिया कर देने की तरह या दीगर जो इंसानी अज़ा डोनेट किए जाते हैं उनकी तरह का एक उज़व नहीं है। ये एक बेसिक और बुनियादी इंसानी उज़व है जिसके ज़रिए से इंसानी नस्ल जो है वो नशोनुमा पाती है। इसका डोनेट करना
یہ اسلام میں کسی صورت بھی جائز نہیں ہے۔ اگر کوئی انسان اس کو ڈونیٹ کرتا ہے اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ کسی کے کام آ جائے گا، اس سے جو ہے وہ انسانی نسب مخلوط ہونے کا خدشہ ہے۔ تو اسلامی نظریے اور اسلامی افکار کے اعتبار سے اس کو جائز نہیں سمجھا جاتا، بلکہ یہ سراسر حرام ہے۔ اسی طریقے سے اس کی خرید و فروخت کرنا یہ بھی جو ہے وہ سراسر طریقے سے حرام ہے۔ تو اس پر ناظرین ایک مستقل ویڈیو انسانی آرگنز کے حوالے سے میں نے اپلوڈ کر رکھی ہے، وہ آپ حضرات جا کر دیکھ سکتے ہیں، ہمارے اسی چینل پر موجود ہے۔ اور کچھ چیزیں ایسی ہیں اس میں جن کو ڈونیٹ کر سکتے ہیں، اور کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کو ڈونیٹ نہیں کر سکتے، اس کی تفصیل میں نے بیان کر دی ہے۔ تو یہ سپرمز اور ایگز یہ ایسی چیزیں ہیں کہ جن کی ڈونیشن جو ہے وہ اسلام میں کسی صورت بھی جائز نہیں ہے۔ اور اسی طریقے سے آج کے دور میں اس ادارے کے حوالے سے سوشل میڈیا پر مختلف پلیٹ فارمز پر ایڈ چلائے جا رہے ہیں اور اشتہارات دکھائے جا رہے ہیں، جس میں یہ بات اس چیز کا مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ جی لوگ اپنے سپرم ڈونیٹ کریں، اور خواتین جو ہیں وہ اپنے ایگز ڈونیٹ کریں۔ اگر وہ ڈونیٹ نہیں کرنا چاہتا، فروخت کرنا چاہتا ہے، تو وہ کسی بھاری رقم کے عوض ان کو فروخت کر سکتا ہے۔ تو ادارے جو ہیں وہ مختلف ادارے اس کو خریدنے کے لیے تیار ہیں۔ تو یاد رکھیے گا کہ یہ چیز مغربی ممالک میں تو چل سکتی ہے، اور وہاں پر چونکہ ان کے ہاں بھی ان کے مذاہب میں بھی بنیادی طور پر اس کی اجازت نہیں ہے، مگر وہ لوگ مذاہب سے بالاتر ہو کر وہ تمام چیزوں کو چھوڑ کر جو ہے وہ اس چیز کو دیکھتے ہیں، تو جس کی وجہ سے آج وہ بہت سارے مسائل کا شکار بھی ہیں۔ لیکن مسلمان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ اکرام، یہ عزت، یہ فضیلت، یہ برکت اور یہ رحمت عطا کر رکھی ہے کہ مسلمان جو ہے وہ اپنے نسب کو محفوظ رکھتے ہیں، بغیر نکاح کے، بغیر حلال اور شرعی طریقے کے اولاد نہیں لیتے۔ تو مسلمانوں کے معاشرے کے اندر اس چیز کا تصور جو ہے وہ کسی صورت بھی واقع نہیں ہے، اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا۔ لیکن یہ جو ادارے اس طرز پر بنائے گئے ہیں اور مسلم معاشرے کے اندر ان کو پروموٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، یاد رکھیے گا یہ سراسر جو ہے وہ مسلمانوں کے نسب کے ساتھ کھلواڑ ہے، مسلمانوں کی نسلوں کو برباد کرنے کے لیے ایک بہت بڑی چال ہے۔ چاہے اس میں ہیومن ملکنگ بینک ہو، چاہے اس میں سپرم بینک ہو، اور چاہے دیگر ادارے جو ہیں وہ کام کرنے والے موجود ہوں، یہ تمام وہ ادارے ہیں جو غیر ملکی این جی اوز اور مغربی آشیرواد پر اسلامی ممالک کے اندر اپنا تعفن زدہ وجود لے کر آتے ہیں، اور مختلف سازشوں کے تحت، مختلف جو ہے وہ ہیلے بہانوں کے ساتھ یہ لوگ وہاں پر آ کر اپنا نیٹ ورک بناتے ہیں اور مسلمانوں کے بہت سارے معاملات کو خراب کرنے کا سبب بنتے ہیں۔ جبکہ اس وقت دنیا کے بہت سے ممالک میں اس وقت بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کو بنیادی چیزوں کی ضرورت ہے۔ مثال کے طور پر آپ اسرائیل کے قریب جو فلسطین موجود ہے، وہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے مسلمان کتنی ضروریات کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے پاس بیسک کھانے پینے کے لیے چیزیں نہیں ہیں، مگر یہ لوگ جو ہے ان کا خیال نہیں ہوتا، بلکہ یہ لوگ اپنی جو ہے وہ ضروریات، اپنے مقاصد پورے کرنے کے لیے، اچھے بھلے ہنستے بھنستے گھروں کو اجاڑنے کے لیے بڑے اچھے مونوگرام کے ساتھ، بڑے خیر سگالی کے جذبات کے ساتھ یہ ایسی جگہوں پر آتے ہیں جہاں پر لوگ خوشحال رہ رہے ہوتے ہیں، وہاں پر ان کے امن و امان کو تباہ کرتے ہیں، اور اپنے مذموم مقاصد پورے کرنے کے لیے ان کی زندگیوں کے ساتھ کھلواڑ کرتے ہیں، اور اس کے بعد ان کے پورے سسٹم کے اوپر قابض ہو کر بیٹھ جاتے ہیں۔ تو یہ بھی اسی قسم کا ایک کھیل ہے، اسی قسم کی ایک چال ہے۔ مسلمانوں کو اس سے متنبع رہنے کی ضرورت ہے، اپنے ایمان کو، اپنی اولاد کو محفوظ رکھنے کی ضرورت ہے۔ تو جب بھی آپ حضرات سوشل میڈیا پر کسی بھی جگہ پر ایسا اشتہار دیکھتے ہیں، سب سے پہلا اور بنیادی حق یہ ہے کہ فوراً سے اس کو رپورٹ کریں اور اس کو اپنے جو ہے وہ چینل سے آؤٹ کر دیں۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، ہمارے نسلوں کی حفاظت فرمائے۔ آخر میں پھر عرض کروں گا، جو احباب چینل پر نئے ہیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا، ان سے گزارش ہے کہ بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ان کو آنے والی ہماری ہر نئی ویڈیو ملتی رہے۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔